बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं अल्लाह की एक लाडली तस्बीह और मैं कहता हूँ अल्लाह के नबी की भी दो तस्बीहें आपको बताता हूँ। मैं यहाँ पर ये दो तस्बीहें आपको बताने से पहले इतना बता दूँ, मेरी बहनों मेरे भाइयों, एक बात याद रखिए, हो सकता है आपको ये तस्बीहें पता हों लेकिन आपको इसकी अफादियत नहीं पता होगी। मुझे एक बुजुर्ग कहने लगे, छोटी सी बात करके मैं वजीफा बताऊंगा, वीडियो पूरी देखने वाले को अमल की इजाज़त है। कोई नहीं, कितनी बड़ी वीडियो है, 5-7 मिनट मुझे देख लिया करो। मुझे यकीन करो, कई लोगों ने यह कहा है कि यार हम आपका बताया वजीफा नहीं करते, बस आपको सुनते हैं। अल्लाह ऐसी बरकत डालता है, कबूलियत हो जाती है। अब बंदा कहे कि मैं अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बन रहा हूँ, तो नहीं, ये लोगों के कमेंट हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको ये बताने लगा था कि ये दो तस्बीहें जो मैं आपको बताऊंगा ना, अल्लाह की लाडली तस्बीह और अल्लाह के रसूल की लाडली तस्बीह या सबूत भी दूंगा। और जब बंदा अल्लाह की लाडली और अल्लाह के रसूल की लाडली तस्बीह पढ़ता है ना, तो फिर वो अल्लाह का प्यारा हो गया। और फिर लाख मांगो, करोड़ मांगो, मैं कहता हूँ कुछ भी आप मांग लोगे। बल्कि ये जो अल्लाह की लाडली तस्बीह है, ये पढ़ने वाला जिस चीज़ पर हाथ रख देता है अल्लाह उसे अता करते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर इतनी बात छोटी सी करके आपको ये अमल बताता हूँ कि जो बंदे बड़े तकलीफ़ में हैं, बड़ी तकलीफ़ में हैं, बल्कि अगर कोई यानी तकलीफ़ में नहीं भी है तो ये तस्बीह पढ़े हैं जी, 2 मिनट 5 मिनट पढ़ लो। आप खुद देखोगे कि आप पर, अगर आप सही ज़िंदगी गुजार रहे हो, आप पर तकलीफ़ नहीं है, तो अगर आप पढ़ोगे तो फिर आप पर तकलीफ़ इंशाल्लाह आएगी नहीं, हैं जी। और आई हुई तकलीफ़ें भी, बीमारियां, मजबूरियां, गरीबियां, तंग दस्तियाँ टल जाती हैं। अब सुने अल्लाह की लाडली तस्बीह। ये जो तस्बीह मैं आपको बताऊंगा ना, इसके अब ज़ाहिर है कुरान अल्लाह की किताब है, हैं जी। और नबी पाक की जो हमारे तक फरमुदात पहुँचते हैं वो अहादीस होती हैं। तो कुरान में रब फरमाता है कि ये तस्बीह जो करेगा या जो पढ़ेगा, मैं उसको क्या चाहिए, बारिशें यानी रहमत, औलाद, ठीक है, यानी नस्ल, कारोबार यानी माल दौलत, रिज़्क पैसा, खेतियाँ हरी भरी, ज़िंदगी में खुशियाँ, सब कुछ अता करूँगा, हैं जी। और जो दूसरी तस्बीह है, दो तस्बीहें मैं आपको बताने लगा हूँ, वो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो आपने अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा को बताई, हैं जी। और फरमाया कि तुम्हें ये गुलामा या बंद ही आज़ाद करने से यानी ज़्यादा इसका मतलब है कि फ़ायदे मिलेंगे। तो अब ज़्यादा बात ना करते हुए मैं आपको अमल बताता हूँ। गुजारिश है, एक वीडियो जो आपके सामने पेश कर रहा हूँ मैं, ठीक है, इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हमारी हर वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहे। और एक कमेंट ज़रूर किया करें। दोस्तों, एक बार हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अच्छा एक छोटी सी बात, अब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का नाम आया है तो एक बात याद आ गई है। जब भी आप दुआ करो ना, तो अल्लाह को अर्ज़ किया करो, या अल्लाह तुझे प्यारी नबी पाक की बेटी हज़रत फ़ातिमा का वास्ता मेरी हाजत पूरी फरमा। क्योंकि हज़रत फ़ातिमा की बात नबी पाक भी न टाला करते थे, बल्कि कई सहाबा इकराम अपनी बहनों या बीवियों के ज़रिए हज़रत फ़ातिमा तक अपना पैगाम पहुँचाते। कोई बात डरते या कोई घबराते या शर्माते, डायरेक्ट हजूर से ना करना चाहते या सोचते कि ना हो जाए, तो वो हज़रत फ़ातिमा का वसीला पकड़ते। तो हजूर पाक को उनकी प्यारी बेटी ने अर्ज़ की, क्या बाबा जानी, मैं चक्की जो आटे वाली गंदम वाली होती है वो पीसती हूँ, चलाती हूँ, तो मेरे हाथों में यानी वरम आ जाते हैं, तकलीफ़ में आ जाते हैं मेरे हाथ। तो मुझे अगर आप कोई एक बांदी गुलामा जो होती है वो आप इनायत कर दें। तो हजूर ने फरमाया कि ऐ बेटी, क्या तुझे इससे बेहतर चीज़ ना दूँ, हैं? तो हज़रत फ़ातिमा ने अर्ज़ की, मेरे बाबा जानी, या रसूल अल्लाह, बिल्कुल, अगर इससे बेहतर है तो वो दें। तो हजूर ने फरमाया कि यानी नमाज के बाद 33 बार क्या पढ़ना है, सुबहान अल्लाह, और 33 बार क्या पढ़ना है, अल्हम्दुलिल्लाह।
اور 33 بار یا کئی علماء کہتے ہیں 34 بار اللہ اکبر پڑھیں، یعنی 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھیں۔ اور ایک تسبیح ہے جو رب کی لاڈلی ہے۔ اچھا میں آپ کو ایک کام دیتا ہوں، ایک ٹارگٹ دیتا ہوں، آپ وہ بندہ ڈھونڈیں جو ہر نماز کے بعد یہ تسبیح پڑھتا ہے، چھوڑتا نہیں، چھوڑ دے کوئی درمیان میں یا جلدی کر کے بھاگ جائے یا یاد نہ رہے پھر نہیں، جو روز بلا ناغہ پڑھتا ہے۔ ایک بندہ ڈھونڈو جو وہ پریشانی میں ہوگا تو مجھے بتانا، کوئی ایسا بندہ آپ نہیں ڈھونڈ پاؤ گے، آپ کو گارنٹی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی ایک لاڈلی تسبیح ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو، اگر تم بارشیں چاہتے ہو تو استغفار کرو، اولاد چاہتے ہو استغفار کرو، میں تمہیں اولاد بھی دوں گا، تمہیں رحمت بھی دوں گا، تمہیں بارشیں بھی دوں گا، ٹھیک ہے؟ یعنی تمہاری دعائیں قبول ہوں گی اور تمہیں رحمت سے یعنی کبھی خالی نہ ہونے دوں گا۔ کیا کرو؟ استغفر اللہ۔ یہ اللہ کی لاڈلی تسبیح ہے۔ میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے جن کی یعنی وہ تکیہ کلام بن جاتا ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ، بندہ بات ہوئے نہیں استغفر اللہ، یعنی وہ بات بے بات استغفار کرتے ہیں۔ کبھی ایسے لوگوں کو میرا رب کمی نہیں ہونے دیتا، اور جو وہ مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عطا کرتا ہے۔ اور اگر آپ استغفار باقاعدہ پورا پڑھ سکتے ہیں، استغفار بھی بے شمار ہیں، سید الاستغفار ہے، اس طرح ایک استغفار ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ آپ کوئی بھی استغفار جانتے ہو، اگر نہیں جانتے تو صرف استغفر اللہ 5 منٹ، صرف 5 منٹ صبح اور شام، 5 منٹ، کیا آپ اپنی زندگی کو صحیح صراط مستقیم پر چلانے کے لیے ایک 5 منٹ اپنی زندگی کو نہیں دے سکتے؟ سر نیچے کیا، پڑھتے گئے استغفر اللہ، پڑھنا اسی طرح استغفار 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 نہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، ہے جی؟ غور کیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں، استغفر اللہ پڑھیں۔ یہ اللہ کی لاڈلی تسبیح ہے، اور جس بندے نے، میں اس بات کا گواہ ہوں کہ جس نے بھی اللہ سے معافی مانگی، یا ایک اور بھی ہے جسے آیت کریمہ بھی لوگ کہتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، زندگی کی، دنیا کی بڑی سے بڑی مصیبت، بڑے سے بڑا رنج، بڑے سے بڑا غم، یہ 40 بار روز پڑھو، تمہیں نظر نہیں آئے گا کہاں گیا۔ 40 بار پڑھتے ہوئے کتنا 2-2.5 منٹ لگیں گے، ہیں جی؟ ہر نماز کے بعد پڑھ لو، یا استغفر اللہ پڑھ لو۔ اور ایک پکی عادت بناؤ تسبیح فاطمہ کی، جو نبی پاک نے اپنی پیاری بیٹی کو عطا کی تھی۔ ہر نماز کے بعد انگلیوں پر پڑھ لو 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر۔ انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری زندگی میں غم نہ چلے گئے، دھل نہ گئے تو مجھے کہنا انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت شکریہ۔